चंद नौजवान थे। कहाँ के थे? तुर्की, देख रहे तुर्की नक्शे में, तुर्की के मशहूर शहर सुमिरना के पास, समरना एक जगह है, तो तुर्की के मशहूर शहर समरना के पास इस शहर के खंडरात पाए गए हैं, जिस शहर के अंदर ये लड़के रहते थे। उस शहर का नाम अफसस था और उस वक्त के बादशाह का नाम ओकियानुस, और अंग्रेजी में उसको डीसीएस कहते हैं। तो उस वक्त का बादशाह था, मुशरिक था वो। ये लड़के, अल्लाह ताला ने इनके दिल में तौहीद डाल दी और ये तौहीद का प्रचार करने लगे। बादशाह को मालूम हुआ कि बादशाह वक्त के मजहब के खिलाफ चंद लड़के हैं जो तबलीग कर रहे हैं, बातें बता रहे हैं कि इबादत के लायक सिर्फ अल्लाह। इनको पकड़वाया गया, बुला कर लाओ उनको। अल्लाह ने फरमाया, नहनु नकुस्सु अलैका नबअहुम बिलहक इन्नहुम आमनु इन्नहुम फित्यतुन आमनु बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा। हमने सिर्फ ईमान ही नहीं दिया बल्कि ईमान में उन्हें इस्तिकामत अता फरमाई। आमनु बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने उनको ईमान के ऊपर इस्तिकामत बख्शी। बुलाया गया इनको, खड़े हुए, पूछा गया कौन है तुम्हारा रब? तो कामू, खड़े हुए, फकालू रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्द, हमारा रब जमीन और आसमान का रब है, हम उसकी इबादत करते हैं। लन नदउ मिन दूनिही, हम उसके अलावा किसी की इबादत नहीं कर सकते। लन नदउ मिन दूनिही इलाहन लक़द क़ुलना इज़न शतता, अगर हम उसके अलावा किसी को माबूद बनाएं तब तो ये बहुत ही बेकार बात होगी, बहुत ही खराब बात होगी। कहा कि देखो, अगर तुम लोग अपनी ये हरकत नहीं छोड़ते हो और अपने अकीदे से बाज नहीं आते हो तो तुमको रुई में लपेट कर आग लगा दी जाएगी, जिंदा जला दिया जाएगा। रुई में लपेट कर तुमको जिंदा जला दिया जाएगा। इन लोगों ने कहा हमें थोड़ा सा मौका तो सोचने का, हम क्या करते हैं। वइज़ तज़लतुमूहुम, ये लोग थोड़ा सा अलग हुए और इन्होंने मशवरा किया क्या किया जाए। कहा कि भाग लो, भाग लो। इसका मतलब यह हुआ दीन को बचाना जब मुश्किल हो जाए तो आदमी उस शहर से भाग सकता है, निकल सकता है। लोग भाग लिए। भाग करके कहां गए? उम्मान के करीब, उम्मान देख रहे हैं, उम्मान से 8 किलोमीटर के पास एक गार था, एक पहाड़ी सिलसिला है और यह गार शिमालन और जुनूबन है, शिमाल और जुनूब में है। यानी अगर सूरज निकले तो किनारे से होकर के चला जाए, गार के अंदर इसकी रोशनी ना जाए बल्कि इसके झरोखों से हल्की हल्की से रोशनी अंदर जाए। शिमालन और जुनूबन ये गार था, साथ में कुत्ता है, ये लेकर के उस गार में घुस गए। मैंने सूरह कहफ की तफसीर तकरीबन 7 घंटे की है, इंटरनेट के ऊपर है, एक एक लफ्ज की शरह है, आप सुनिए, बहुत अच्छा लगेगा आपको। बहुत ही अच्छी तफसीर है, 6-7 घंटे की तफसीर है इस सूरह करीमा की, जिस पर हम सरसरी तौर पर गुजर रहे हैं। तो उस गार में वो पहुंच गए और जैसे ही पहुंचे, फज़रबना अला आदानिहिम फिल कहफि सिनीना ददा, हमने उनके कानों के ऊपर मोहर कर दिया। कानों पर मोहर करने का मतलब यह है कि आदमी के कान में आवाज पहुंचती है तो नींद से जाग जाता है, लिहाजा इनके कानों के ऊपर मोहर लगा दी गई ताकि कोई आवाज इनके कान में न जाए कि ये बेदार हो सके, और इन्हें सुला दिया गया, बेहोश नहीं किया गया। बेहोशी में और नींद में फर्क होता है, इसलिए कि बेहोशी में आदमी हरकत नहीं कर सकता, लेकिन नींद के अंदर जिस्म का जो खुदकार सिस्टम है, ऑटोमेटिक सिस्टम है, वह इंसान को इधर उधर करवट बदलवाता रहता है, और करवट बदलने की वजह से आदमी का जिस्म इन्हितात पजीर नहीं होता। आदमी बेहोश हो जाए तो करवट नहीं बदल सकता, लेकिन नींद के अंदर बदन का जो खुदकार और ऑटोमेटिक सिस्टम होता है वो बराबर उसे करवट बदलवाता रहता है, जिसकी वजह से आदमी का जिस्म महफूज रहता है। और अल्लाह ताला ने इनको सुला दिया। कुत्ता गार के दरवाजे के ऊपर बैठा हुआ है और उसको भी सुला दिया गया, कुत्ता भी सो गया है, और 300 साल वो सोते रह गए। वलबिथू फी कहफिहिम सलासमियतिन सिनीन वज़दादू तिसा, अल्लाह तबारक व तआला ने 300 साल तक, 3 सदियां गुजर गई। अल्लाह, कैसे नशेबो फराज आए होंगे हालात में, सियासत में, शहरों के डेवलपमेंट में,
عقائد میں، اعمال میں 300 سال کے اندر کیا کیا تبدیلیاں نہیں آئی ہوں گی، کیا کیا چینجز نہیں آئیں گے شہروں میں، شہروں کے اطراف میں، جہاں آبادی نہیں ہوگی وہاں آبادی ہو گئی ہوتی، وغیرہ وغیرہ. لیکن 300 سال تک یہاں رہے ہو. 300 سال کے بعد ان کو جگایا گیا. اٹھے بات کہہ رہے ہیں اچھا قالو کم لبستم، کچھ لوگ بول رہے کتنے دن ہے، قالو لبثنا یوما او بعض یوم، ایک دن یا آدھا دن. واہ، 300 سال سونے کے بعد جب اٹھے ہیں تو کہہ رہے ہیں کہ ایک دن یا آدھا دن. پتہ یہ چلا کہ اولیاء اللہ کو قبر کے اندر شعور نہیں ہوتا ہے. دیکھو یہ اولیاء اللہ تھے، 300 سال تک نیند میں رکھے گئے اور جب بیدار ہوئے تو انہیں معلوم نہیں ہے، شعور نہیں ہے کہ ہم کتنے دن ٹھہرے. کوئی کہہ رہا ہے ایک دن، کوئی کہہ رہا ہے کہ آدھا دن. پتہ یہ چلا کہ قبر میں جانے کے بعد قبر والوں کو شعور نہیں رہتا دنیا کے لوگوں کے تعلق سے، انہیں معلوم ہی نہیں رہتا. وہ ایک دوسرا ہی عالم ہے، جیسے نیند کا عالم ہے. نیند کو اور موت کو دونوں کو باہم ذکر کیا گیا کئی جگہ پر. اسی وجہ سے کہا النوم اخت الموت، نیند موت کی بہن ہے. اگر موت کو سمجھنا چاہو تو نیند کو دیکھ لو، نیند کو دیکھ لو، ایسے ہی موت ہوتی ہے. تو ان کو نیند سے جب بیدار کیا گیا تو آپس میں کہنے لگے کتنا سوئے، 300 سال کے بعد اٹھ رہے، ایک دن نہ آدھا دن. اچھا بھوک لگی ہے، دیکھو 300 سال تک سوتے رہے، بھوک نہیں لگی تھی، کوئی نہیں اٹھا بھوک کی وجہ سے. اب جیسے ہی اٹھے تیسے بھوک طاری کر دی گئی. پیسے نکالے 300 سال پرانے سکے، جیب میں کچھ سکے تھے، کہا کہ جاؤ کھانا وانا لے کر کے آؤ. فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِّنْهُ، ایک جائے اور وہاں سے کچھ کھانا وانا لے کر کے آئے، رزق لے کر کے آئے، لے کر کے گیا. اب ایک روٹی کی دکان پر پہنچے، روٹی اور سالن لینے کے لیے، اور سکہ دیا تو کہا کہ یہیں کھڑے رہو آتا ہوں. خبر پہنچا دی کہ لگتا ہے اس آدمی کو کہیں دفینہ ملا ہے، گڑا ہوا خزانہ کئی سو سال پرانا. پکڑ لیا گیا. اس وقت کا جو بادشاہ تھا تھیوڈوسیس، وہ مسلمان ہو چکا تھا، عیسائی ہو چکا تھا. اس وقت کا جو سچا دین تھا عیسائی، صحیح دین آ گیا تھا، جس کے لیے یہ بھاگے تھے وہ دین وہاں آ چکا تھا. بادشاہ کے سامنے جب پیش کیے گئے تو سارا واقعہ بیان کیا گیا، ان لوگوں کو بھی بلا دیا گیا. تو حیرت زدہ ہوئے ہو، اور لوگ بڑی عزت کرنے لگے ان کی. اور بادشاہ نے یہ کہا کہ اگر آپ یہاں رہنا چاہیں شہر میں تو ہم آپ کے لیے اچھے اچھے مکانات بنا دیتے ہیں، آپ یہاں رہیں. بولے نہیں، ہم وہی غار میں رہیں گے، وقتاً فوقتاً وہاں سے آتے رہیں گے، تبلیغ و دعوت کرتے رہیں گے، ہم وہی رہیں گے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ گفتگو کر رہا ہے. دیکھو کتنی پیاری گفتگو ہے، دو گفتگو ہے اس کے اوپر. پہلی گفتگو دیکھو، سَيَقُولُونَ ثَلَاثَةٌ رَابِعُهُمْ كَلْبُهُمْ وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ سَادِسُهُمْ كَلْبُهُمْ رَجْمًا بِالْغَيْبِ وَيَقُولُونَ سَبْعَةٌ وَثَامِنُهُمْ كَلْبُهُمْ قُلْ رَبِّي أَعْلَمُ بِعِدَّتِهِمْ مَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا قَلِيلٌ فَلَا تُمَارِ فِيهِمْ إِلَّا مِرَاءً ظَاهِرًا وَلَا تَسْتَفْتِ فِيهِمْ مِنْهُمْ أَحَدًا. کیا زبان ہے عربی ہے، اللہ اکبر، بڑی حسین زبان ہے دنیا کی. سٹائل ہے کیسے بولنے کی، کیا الفاظ ہیں اس کے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ 3 تھے، چوتھا ان کا کتا تھا. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ 5 تھے، چھٹا ان کا کتا تھا. بعض لوگ یہ کہتے ہیں 7 تھے، 8واں ان کا کتا تھا. کتنے تھے یہ حقیقت میں؟ کچھ صحابہ کہتے تھے ہمیں معلوم ہے کتنے تھے. اس لیے کہ آپ دیکھیں، میں دکھاتا ہوں، ایک منظر دکھاتا ہوں. اللہ، پہلا قول سَيَقُولُونَ ثَلَاثَةٌ رَابِعُهُمْ كَلْبُهُمْ. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ 3 تھے، چوتھا ان کا کتا تھا. اچھا، اور دوسرا قول کہ یہ